अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम द रिपोर्टर्स में मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहिम। लाहौर में आरिफ हमीद भट्टी साहब हैं और मक्का मुकरमा में साबिर शाकिर साहब हमें ज्वाइन करेंगे उम्रे के लिए, वो गए हुए हैं। नाज़रीन, आज की जो बड़ी बड़ी स्टोरीज़ हैं उसमें अगर हम नज़र डालते हैं तो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हदायत की है हुकूमत पाकिस्तान को कि जो प्राइम मिनिस्टर हाउस में जिस मीडिया सेल की बात की जा रही है उसके बारे में वो तफसीलात फ़राहम करे कि वो क्यों कायम किया गया है, उसकी फ़ंडिंग क्या है, और बताया जाए कोर्ट को कि किस कानून के तहत ये फंडिंग की जा रही है। इसके अलावा अल्लामा ताहिरुल कादरी लाहौर में हैं और 17 तारीख को वो अपने धरने का ऐलान उन्होंने कर रखा है। इमरान खान साहब ने भी आज ये कहा है कि वो उनके साथ सिंबॉलिकली उनके साथ होंगे इस धरने में। इसके अलावा पाक अफ़गान बॉर्डर पर जो कशीदगी है उसके बारे में जो इत्तलात हैं वो ये है कि इस सारे फसाद के पीछे भारत का हाथ है, क्योंकि इस वक्त जो अफ़गान आर्मी है उसके ऊपर भारत का बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है। और फिर अयान अली की खबरें आ रही हैं, आज फिर उन्हें रोक दिया गया। क्यों उनको रोका गया है, दुबई में कौन इनका इंतज़ार कर रहा था, इन तमाम मौज़ूआत पर हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आरिफ हमीद भट्टी साहब की तरफ चलता हूँ। भट्टी साहब, आज जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मीडिया कमीशन के हवाले से एक पटिशन है जो हामिद मीर और अबसार आलम साहब ने की हुई थी, उस पर आज ये ऑर्डर किया है। एक सीएमए फाइल हुई थी जिसमें ये कहा गया था कि एक प्राइम मिनिस्टर हाउस में एक मीडिया सेल है और ये मीडिया सेल इसलिए कायम किया गया है कि जो सीक्रेट फंड जो अबॉलिश किए गए थे इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री के, अब दोबारा वो इस मीडिया सेल के ज़रिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं और मरियम सफदर साहबा इसको हेड कर रही हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया है कि हुकूमत पाकिस्तान इसके हवाले से तमाम तफसीलात फ्राहम करे। किस नज़र से देखते हैं आप इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप भेड़ियों को कहते हैं कि तुम मासूम परिंदा जानवरों का शिकार क्यों करते हो, आप डाकू को कहते हो डाका क्यों मारते हो, आप चोर को कहते हो चोरी क्यों करते हो। जब इनको सजाएं नहीं दोगे तो भाई सिर्फ खाली कहते ही रहोगे। गुजारिश ये है, पिछले 15 सालों में जो सरकारी पैसे का इस्तेमाल पीएम हाउस में बैठे लोगों ने किया है, हिस्ट्री में उसकी मिसाल नहीं मिलती। आप तो ये कह रहे हैं ना, ये बाज़ लोगों को दे रहे हैं, किसी को मैं एक नाम नहीं लूँगा, धरने के दौरान पैसे बांटे जा रहे थे तो किसी ने कहा कि जी मुझे चेक ना देना, पैसे देना। वो पैसे लेके चले गए। उन्होंने कहा, पैसे जब ब्रीफ केस खोला तो नए नोट थे 5-5 हज़ार वाले। उन्होंने कहा भाई ये तो इस पर सीरियल है, मुझे दूसरी दे। आजकल तो ये पैसों की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। आप जो आपके टीवी सरकारी जो मोहतरम परवेज़ रशीद साहब फरमाते हैं, सिर्फ मैं चैलेंज करूँ, जो उन्होंने ऐड दिए हैं सरकारी दी हैं, वो बता दें किन किन अखबारों को दी हैं, कितने कितने टीवियों को दी हैं और किस बेस पे दी हैं। एक अखबार 1500 छपता है, उसकी ABC 150 है। ये सरकारी खजाने को लूट रहे हैं। उधर आपने अभी थोड़ी देर पहले फरमाया कि अफगानिस्तान के साथ हमारा एक मेजर शहीद हो गया। उस मेजर के शहीद होने के तकरीबन 12 घंटे बाद आपके दफा मिनिस्टर को पता चला कि वो पाकिस्तान में के दफा मिनिस्टर हैं। जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उनकी नमाज जनाजा भी अदा कर चुके, लोग अफसोस भी कर चुके। आप इस तरह लोगों को ख़रीद रहे हैं सरकारी ख़जाने से। ये हुकूमत चीफ ऑफ सुप्रीम कोर्ट ने आर्डर तो दिया, लेकिन मुझे यकीन है ये माजी की तरह महज आर्डर रहेगा, किसी जिम्मेदार को सज़ा नहीं मिलेगी। क्योंकि अयान अली 5 लाख डॉलर ले जाए तो उसको एयरपोर्ट पे वज़ारत दाखिला से टेलीफोन जाता है, अभी नाम नहीं डलता, कहते ये नाम रोक लो। ठीक है। तो जब मुल्क से पनामा लीक वाला खरबों रुपया गया हो तो आप TRO बनाने पे ना 3 महीने लगा देते हैं। तो ठीक है, समी साहब किससे क्या शिकवा करें? ठीक है। अच्छा साबिर, आज जो बताया गया, जो पटिशन जो की गई है, जो हालत में बताया गया, उसमें ये कहा गया है कि 7 अरब और तकरीबन 86 करोड़ रुपए हैं अब तक वफाकी हुकूमत ने खर्च किए हैं। और फिर पूरी तफसीलात बताई गई हैं कि 28 अक्टूबर 2014 को ये PM हाउस में ये एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न ने ये एक स्ट्रेटेजिक मीडिया कम्युनिकेशन के लिए एक सेल की समरी मूव की। फिर 1 अक्टूबर 2015 को इसमें एक्सपेंशन की गई। फिर 21 सितंबर 2000, यानी पूरा उसकी डिटेल है, ये समरीज जो आई हैं। और फिर ये कहा गया कि 7 अक्टूबर अभी ये 2015 में इसका जो है ना वो एक्सपेंशन इसकी कर दी गई है। और ये उसमें प्ली ली गई है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 2013 में तमाम जो पब्लिसिटी फंड हैं सीक्रेट जो मुख्तलिफ महकमों में किए जाते थे उनको अबॉलिश किया गया है।
اب یہ کہا گیا ہے اس پیٹیشن میں، اس درخواست میں یہ کہا گیا ہے وہی جو کام پہلے کیا جا رہا تھا جس کو سپریم کورٹ نے ابالش کیا تھا، وہ یہ ایک میڈیا سیل کے ذریعے کیا جا رہا ہے، تو اس لیے سپریم کورٹ نے مانگی ہے اس کی ساری تفصیلات۔ بہت سارے ماہرین صابر جن سے میری بات ہوئی ہے وہ کہتے ہیں کہ قانونی طور پر یہ جو میڈیا سیل بنایا گیا اس کا کوئی جواز نہیں ہے، لیکن انٹرسٹنگلی اس موقع پر آسمہ جاگیر صاحبہ بھی کھڑی ہوئی اور انہوں نے کہا جی کہ آپ پی ایم ہاؤس کے میڈیا سیل کے حوالے سے تو بات کر رہی ہیں، ایک آئی ایس پی آر انہوں نے اپنی گفتگو میں یہ کہا کہ وہ بھی ایک میڈیا ونگ چلاتا ہے، وہ بھی ایک میڈیا سیل چلاتا ہے، اس کے بارے میں بھی بتائیں۔ تو وہ جو ایک سول ملٹری ٹینشن ہے وہ بڑی کھل کر اس وقت عدالت میں نظر آ رہا تھا کہ آ گئی ہے۔ سمی، یہ سی ایم اے کس کی طرف سے ڈالی گئی ہے اس کیس میں؟ یہ ڈالی گئی ہے جناب اسد کھرل صاحب کی طرف سے۔ تو یہ مین پٹیشن جو تھی حامد میر صاحب اور افسار عالم صاحب کی تھی، اس وقت تھی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ، تو ویسے اصولاً تو یہی بنتا تھا کہ حامد میر صاحب اور افسار عالم صاحب خود جاتے اور خود سپریم کورٹ کو بتاتے، جیسے ہم نے ماضی میں ایک اچھا کام کیا تھا تو موجودہ حکومت بھی اسی ڈگر پہ چل پڑی ہے تو اس کو روکا جائے، لیکن وہ تو نہیں گئے، اسد کھرل صاحب چلے گئے، چلیں اچھی بات ہے، ان کو وہ چلے گئے اور اس پٹیشن کا حصہ بنے۔ گزارش یہ ہے کہ میڈیا کو مینور بھی کیا جاتا ہے، کنٹرول بھی کیا جاتا ہے، برائب بھی کیا جاتا ہے، اور اس کے لیے ایک بہت کچھ عرصہ پہلے آفتاب اقبال صاحب نے اپنے پروگرام میں بتایا تھا، انہیں کو میں کوٹ کرتا ہوں کہ یہ اس میں جو تقریباً 35 کروڑ روپے ماہانہ کے تو صرف یہ بجلی پیدا کرنے والی جو کمپنیاں ہیں وہ دیتی ہیں، شاید 7 کروڑ یا 5 کروڑ روپے ہر کمپنی کے ذمے ہیں، وہ بھی ان کو دیتی ہیں تاکہ یہ میڈیا ونگ جو چلے۔ اب اس کے ذریعے جو خرچ کیا جا رہا ہے اس میں کس حد تک شفافیت ہے یہ بھی دیکھنا ہوگا، لیکن ہم اگر دیکھیں جو میڈیا کو اشتہار دیے جاتے ہیں اشتہار کی مد میں، تو اس میں تو دیکھا ہی نہیں جاتا کہ ریٹنگ کے اعتبار سے کس چینل کو کتنا دینا ہے اور کس اخبار کو کتنا دینا ہے، اس میں تو جو ان کے اسپوکس پرسن بنے ہوئے ہیں، ماؤتھ پیسز ہیں، انہی کو دیا جاتا ہے اور یہ حکومت اپنے پروپیگنڈا کے اپنی فیور میں استعمال کرتی ہے۔ اچھا، اس میں صابر جو ایک امپورٹنٹ بات ہے اس میں، کیونکہ پیمرا کے چیئرمین ابصار بھی تھے، میں خود بھی وہاں پر کمرہ عدالت میں موجود تھا، تو انہوں نے عدالت نے پوچھا چیئرمین پیمرا سے کہ کتنے ممبر ہیں، ان کو پوری ان کی تعداد کا بھی وہ تھوڑا سا ہچکچا رہے تھے، ایسے لگ رہا تھا جیسے انہیں پتہ نہیں، ممبرز کے ناموں کے حوالے سے بھی نہیں ان کو پوری تفصیلات تھی، وہ بھی ان کے وکیل نے انہیں اسسٹ کیا تو انہوں نے عدالت میں بتایا۔ لیکن جسٹس فائز عیسیٰ نے جو وہاں پر ریمارکس دیے، انہوں نے پوچھا کہ مانیٹرنگ میکنزم کہاں پر ہے، جو میڈیا ہے جس طرح اس کا کام ہے قوم کو ایجوکیٹ کرنا، قوم کو آگاہی کرنا، جو اس وقت قوم کے مسائل ہیں ان کے حوالے سے گفتگو کرنا، ان حوالوں سے جو پبلک میسیجنگ ہے چینلز پر وہ نہیں ہو رہی، تو آپ اپنا کام کیوں نہیں کر رہے اس طریقے سے جیسے آپ کو کرنا چاہیے تھا؟ تو وہ بھی اس حوالے سے بھی ایک رپورٹ مانگی ہے میڈیا چیئرمین پیمرا سے عدالت نے کہ اگلی تاریخ میں جو 1 مہینے کے بعد ہو وہ بھی بیان کریں۔ تو چیئرمین پیمرا بار بار آج یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس ہم عمل درآمد نہیں کرا سکتے قانون پر، جس پر عدالت اور جسٹس فائز عیسیٰ خاصے نظر آئے، مضطرب نظر آئے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ آپ کیوں نہیں کرا پا رہے اس پر؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ جب آپ میرٹ پہ فیصلے کریں گے پھر تو کوئی ایشو نہیں ہے، اور اگر آپ یہ دیکھیں گے کہ اس وقت حکومت کس کی ہے، کیونکہ آپ بعض اوقات انسان ایک بیج بو دیتا ہے یا گڑھا کھو دیتا ہے کسی دوسرے کے لیے، اور بعد میں پتہ چلتا ہے کہ اس میں خود ہی گرنا پڑتا ہے۔ یہ پیٹیشن بھی اصل میں تو پیپلز پارٹی کو دبانے کے لیے کی گئی تھی، اس وقت پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی، اور پیپلز پارٹی کی حکومت کو گرانے کے لیے بھی، دبانے کے لیے بھی، ان کے ہاتھ پاؤں باندھنے کے لیے بھی اس وقت افتخار چودھری صاحب چیف جسٹس تھے، تو جسٹس جواد خواجہ صاحب ہوتے تھے، تو ان کے ذریعے ان کو دبایا جا رہا تھا، اور لیکن یہ نہیں معلوم تھا کہ یہ ایک بیج جو بویا گیا ہے یہ ایک دن تناور درخت بنے گا اور یہ اپنی ہی حکومت کے خلاف یہ آپ کی استعمال بات ہوگا۔ بالکل صحیح ہے، کیونکہ وہاں پر جو بہت سارے سینئر وکلاء تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو پٹیشن ہے یہ اب خود
जिन लोगों ने पिटीशन दायर की है उनके गले पड़ रही है। बहरहाल मामला ये था वहाँ पर कि जो इतने इदारे मौजूद हैं, इसके बावजूद एक खुफिया या PM हाउस में मीडिया सेल बनाने की क्या ज़रूरत थी। अब मैं ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, उसके बाद भट्टी साहब मैं आपकी तरफ आता हूँ। और जो इम्पोर्टेंट इशू है पाक अफगान बॉर्डर पर, यह कहा जा रहा है कि इस पीछे भारत का हाथ है। ये जो फायरिंग की है अफगानिस्तान ने, इसकी बुनियादी वजह जो भारत का बढ़ता हुआ इन्फ्लुएंस है अफगानिस्तान में, उसने ये सारा काम दिखाया है। लेकिन ये सब एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। भट्टी साहब, ताहिरुल कादरी साहब आ गए हैं, दोबारा लाहौर में पहुंच गए हैं और 17 तारीख को धरना दे रहे हैं। इमरान खान साहब ने भी ये कहा है कि हम सिंबॉलिकली उनकी पार्टी उनके साथ होगी इस धरने में। और जो खुर्शीद शाह साहब ने आज एक बात कही है, उन्होंने ये कहा है कि जनाब इन हाउस तब्दीली की हम हमायत करते हैं। यानी पहले तो वो कहते थे कि इन हाउस तब्दीली एक जमहूरी प्रोसेस है, अब उन्होंने ये कहा है हम हमायत करते हैं, बड़ी कुर्बानी से बेहतर है कि छोटी कुर्बानी दे दी जाए। जरा इस पर कुछ आप बयान फरमाएंगे? समी, मेरी आज डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब से 2-3 मरतबा बात हुई है। वो बहुत पुरअज़म है। उनका एक ही मौक़िफ़ है। उन्होंने कहा है पाकिस्तान जब से बना है, आज बड़ी डिटेल डॉक्टर साहब से बात हुई है, उन्होंने कहा है कोई एक वाक़या बताएं जिसमें 100 लोगों को गोलियां मारी गई और जिसमें से 14 शहीद हो गए। उन्होंने कहा जब तक इसके जिम्मेदार कातल, असल कातल जिन्होंने आर्डर दिया, जिन्होंने बंदे को मरवाया सानिया मॉडल टाउन में, उस वक्त तक मेरे लिए सुकून हराम है। तो मेरा अपना ख्याल है ये जो 100 लोगों को गोलियां मारी गई, 14 कत्ल, ये हुकूमत को हजम नहीं होगा, जो मर्जी कर ले। पहले दौर में होता था कभी एक ना हक इंसान कत्ल होता था तो आंधी आ जाती थी। अब इधर 100 लोगों को गोली मारें और फिर राना सनाउल्लाह साहब बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। तो यार खुदा का, अल्लाह से डरो, कितना झूठ बोलोगे। इस मुल्क में लिटरेसी रेस ना होने के बराबर है, लेकिन झूठ में इन्होंने PhD की हुई है चंद पॉलिटिशियनों ने। आप क्या समझते हैं वो 100 लोगों को गोली मरी, एक हामला खातून शहादत पा गई, क्या उनका खून रायगा जाएगा? क्या ये जालिम बच जाएंगे जिसने भी दिया है? मैं कह रहा हूँ कि डॉक्टर साहब, पाकिस्तान की एक एक बच्चा अवाम है कि उनके असल कातलों को सजाएं मिले और उसी तरह सजाएं मिले जिस तरह उन्हें ना हक कत्ल किया गया, शहीद किया गया है। तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत अकल के नाहुन ले और असल कातलों को खुद सजा दे। कहीं ये ना हो कि ये सजा जिनसे मुतालबा किया जा रहा है ये खुद शिकंजे में और इनको बचाने वाला भी कोई ना हो। याद रख ले, छुपता नहीं है, अल्लाह का भी एक निज़ाम है। अल्लाह इंसान को दुनिया में भेजता है, इंसान को नहीं लाता। अच्छा, आपने बात की है कि अल्लामा ताहिरुल कादरी साहब बड़े पुरअज़्म थे, बिल्कुल बड़े पुरअज़्म होंगे। मैं आपको उनके कुछ पुराने क्लिप्स दिखाना चाहता हूं, उसमें भी वो बड़े पुरअज़्म थे, अगर प्रोड्यूसर साहब सुना सकें तो। मैं यहां बैठा हूं, मैं आप नहीं भी होंगे तो आपकी जंग लड़ता रहूंगा। दुनिया की कोई ताकत मुझे उठा नहीं सकती। अगर ये मुझे शहीद करना चाहें, आओ, मेरा सीना हाजिर है। ये कफन मैंने अपने लिए खरीदा है, अपने लिए खरीदा है। अब 2 ही इम्कान है। कफन मेरे पास एक है, या इसमें यह जो मैं पहनूंगा या नवाज शरीफ साहब आपका इख्तिदार पहनेगा। अच्छा, मैं भट्टी साहब आपके पास तो बाद में आता हूं। साबिर ये बता रहे थे भट्टी साहब के बड़े पुरअज़्म हैं वो। ये मैंने जो आपको क्लिप्स सुनवाए हैं इसमें भी वो बड़े पुरअज़्म थे और उन्होंने कहा कि ये सब कुछ हो जाएगा, लेकिन फिर वो चले गए। बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि अब अगर वो आए हैं तो इस बात की क्या गारंटी है कि वो मौजूद रहेंगे? ये जो सारी स्ट्रगल है, 2 साल हो गया सानिया मॉडल टाउन को, इसको आगे लेके चलेंगे। आप क्या कहते हैं? समी, मेरा ख्याल है कि इस दफा डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब राउंड जीत जाएंगे, क्योंकि अगेन वही बात कहूँगा, पिछले जो हमने हामिद मीर वाला जो पिटीशन का जिक्र किया था, बीज बो दिया जाता है और वो किसी ना किसी वक्त फल जरूर देता है। मॉडल टाउन का सानिया हुआ, FIR दर्ज हुई, इन्वेस्टिगेशन हुई, जस्टिस जाकिर नजफी की रिपोर्ट अभी तक मौजूद है। अब इस सगासे की ट्रायल भी शुरू हो चुका है। तो ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, लेकिन हुकूमती मशीनरी मुकम्मल तौर पे उसको नाकाम करवाने के लिए, उसमें रुकावटें डालने के लिए इस्तेमाल हो रही है। इस दौरान पनामा लीक्स आ गया और बहुत सारी चीज़ें अब इकट्ठी हो चुकी हैं।
اور جو یہاں پر ایون سعودی عرب میں بھی جو اطلاعات ہیں اس میں بھی میاں صاحب کا جو اقتدار ہے وہ کوئی مجھے اتنا مضبوط دکھائی نہیں دے رہا. ڈاما ڈول اقتدار کی آوازیں یہاں سے بھی آ رہی ہیں. ٹھیک ہے. تو میں ایک چھوٹی سی بات میڈیا پیٹیشن کے حوالے سے کہوں گا کہ میڈیا پیٹیشن کو مینوورنگ کرنے کے لیے اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ جیو اور جنگ گروپ کے خلاف میر شکیل الرحمان کے خلاف ایک اہل بیت کی توہین کے بارے میں ایف آئی آر درج ہوئی تھی. تو اسی میڈیا پیٹیشن کی بنیاد پہ ایک سی ایم میں ڈالی گئی اور جسٹس جواد خواجہ صاحب کے سامنے لگوائی گئی. اور اس وقت اے آر وائی نے یہ خبر دی تھی کہ 184(3) کے تحت یہ پیٹیشن آ رہی ہے اور میر شکیل الرحمان صاحب اور جسٹس جواد خواجہ صاحب آپس میں رشتہ دار ہیں. اس کو پوائنٹ آؤٹ کرنے پہ جتنا رگڑا اے آر وائی کو اس وقت لگایا گیا, جسٹس جواد خواجہ صاحب نے لگایا, اور ایون سلمان اقبال صاحب کو گرفتار کروانے کے لیے کوششیں کی گئیں. اور اس کے علاوہ چیمبر میں سے یہ ہدایات جاتی تھی پولیس افسران کو کہ سلمان اقبال کا نام ضرور مینشن کریں, سلمان اقبال کو اس میں ملزم نامزد کریں. اور یہ عارف بھٹی صاحب بھی گواہ ہیں, وہ پولیس افسر ہمیں بتاتے تھے آ کے کہ ہم پہ کتنا دباؤ ہے کہ اے آر وائی کو اس پیٹیشن کی بنیاد پہ اور وہ بینر کیس کی بنیاد پہ اور کچھ اور پیمرا بھی اس وقت بہت زیادہ الرٹ ہو گیا تھا. اس وقت پرویز راٹھور صاحب تھے, عارف بھٹی صاحب کے بہت اچھے دوست ہیں, چیئرمین پیمرا. یہ ساری چیزیں ہمارے علم میں آتی تھیں. ٹھیک ہے. تو لیکن یہ نہیں معلوم تھا کہ ایک دن یہی جو چیزیں ہیں ان کے اپنے گلے پڑ جائیں گی. اچھا, میں اور وہ پیٹیشن آئی ہے اور اسی طریقے سے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب واپس آ رہے ہیں. جی بھٹی صاحب, مجھے لگتا ہے کہ چیزیں یہ جیسے ابھی آپ نے کہا نا, میرا صابر بھائی کہہ رہا تھا کورٹ میں آسما کیا نام ہے جنگیر صاحبہ نے کہا آئی ایس پی کی بجائے کچھ لوگ ہیں جنہوں پاکستان کے خلاف بہت بات کرنے کو نا فخر سمجھتے ہیں, وہ فخر سمجھتے ہیں. اے آر وائی کو میں بتا رہا ہوں پچھلے 3 سال سے 1% بھی ایڈ نہیں دیا گیا, اس وجہ سے کہ اے آر وائی ملک کی پالیسیوں کے خلاف نہیں جاتا, نیشنل انٹرسٹ واچ کرتا ہے. ہمیں ایک ایڈ نہیں ملا, اس لیے نہیں کہ میں ادھر اپلائی ہوں, میری ہمت ہے کہ میں ان کے بارے میں بات کروں. جو ملک دشمن ہے سب کو زیادہ ایڈ دیا گیا. میری اگر سپریم کورٹ سے گزارش ہے کہ اس میں پٹیشنر مجھے بھی بنائے, میں بناتا ہوں کن ڈمی اخباروں کو کتنے ایڈ دیے گئے, وہ کن ٹی ویوں کو ایڈ دیے گئے جن کو جو بھٹی صاحب آپ کو آپ کو نا نیکسٹ جو ڈیٹ ہے نا میں آپ کو بتاؤں گا, اس پہ آپ ایک سی ایم اے فائل کروا دیں گے آپ سے. انتہا کی ہوئی ہے. اور جو صابر یہ کہتے ہیں, میں عذروہ ایمان کہتا ہوں, اعلیٰ ترین افسر کہتا ہے یار میں کیا کروں, مجھے چیمبر میں بلا کے کہا جا رہا فلاں بندے کو نامزد کرے. عدلیہ کے یہ کام ہے, اچھا عدلیہ کی رسوائی ہے. عدلیہ میں بہت اچھے نام رہے ہیں, ہم یقین کرتے ہیں اس میں ہمیں پٹیشنر بنایا جائے اور میں ایکسپوز کروں گا کس نے کتنا پیسہ لیا, اور جو گئے ہیں نا سپریم کورٹ میں بتاؤں گا انہوں نے حکومت سے مراد کس طرح لیا اور لوگوں کو نوٹس ڈالنے شروع کر دیے. اچھا مجھے اتنا بتا دیں, آپ بڑے لگ رہے ہیں, مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ میں کہتا ہوں منہ مومنا دل کافرہ, ان کے بارے میں یہی کہا گیا ہے. اچھا بھٹی صاحب, آپ مجھے یہ بتا دیں لاہور میں جو طاہر القادری صاحب کا دھرنا ہے کس طریقے سے اس کی پلاننگ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کتنا بڑا کراؤڈ ہوگا؟ اور انہوں نے اعلان کہا ہے کہ میں مستقبل کا وہیں پر کروں گا, تو وہ کیا ہو سکتا ہے؟ کیا اس کو بڑھائیں گے یا ایک کال دیں گے عید کے بعد باقاعدہ بڑے جلسوں کی؟ نہیں سمی صاحب, میری اطلاع کے مطابق 100% ایک دن کا دھرنا ہوگا. حکومت نے آج مال لوڈ کے تاجروں کو اکسایا کہ آپ طاہر القادری کے خلاف جلسہ جلوس کرو کہ ادھر احتجاج نہ کیا جائے. فی الحال ایک اور طاہر القادری اس میں ایک حکومت کو وارننگ دیں گے, ٹائم فریم دیں گے, اور اس کے بعد وہ بھی احتجاج کا سلسلہ لمبا کریں گے. جو آپ نے ان کو دکھایا, یقیناً ان کو اپنی بات پہ قائم رہنا چاہیے تھا. جو لیڈر گفتگو کرتا ہے اسے اس بات کا پہرا دینا چاہیے, اور نفع نقصان کی بات نہیں ہوتی. آپ نے کہا جی, انہوں نے اتنا کہا کشمیر کے لیے ہم کب سے مطالبہ کریں آزاد کرایا جائے, ہم ویج بورڈ کے لیے وارڈ کریں, لہذا جدوجہد ایک بڑی طویل سفر ہوتا ہے, اس کو طے کر کے ہی منزل پہ پہنچنے کا مزہ آتا ہے. اچھا میں صابر, آج ایک اور واقعہ ہوا ہے, وہ ایان علی صاحبہ گئی ہیں ایئرپورٹ پر اور انہیں پھر ان کا نام ECL میں ڈال دیا گیا, اور فوری طور پر پھر لطیف کھوسا صاحب کا بیان آیا کہ ایک نہتی لڑکی کو روک دیا گیا. تو بہت سارے لوگ, میری بھی کچھ لوگوں سے بات ہوئی, تو وہ روکا تو ان کو اس لیے گیا کہ وہ جو کسٹم آفیسر ہیں ان کی بیوہ نے یہ پٹیشن کی کہ ان کو باہر نہ جانے دیا جائے, اور اس ریفرنس کی بنیاد پر انہیں روکا گیا. لیکن کچھ لوگ دبئی میں انتظار کر رہے تھے, تو وہ کہا مجھے ایک صاحب نے کہ بیبی دبئی نہیں پہنچی, تو وہ تو بڑے وہاں پر پریشانی ہوگی. کون کس سے ملنا ہے انہوں نے, یہ سارا ہے کیا, آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے؟ دیکھیں, پرویز مشرف صاحب کو گورنمنٹ جو ہے وہ جانے کی اجازت دے چکی ہے, اور اب پرویز مشرف کا
मुल्क से जाना नहीं, हुकूमत के लिए बन गया है वबारे जान। नहीं, मैं तो एयान अली की बात कर रहा हूँ भाई, परवेज मुशर्रफ नहीं, एयान अली की बात हो रही है। मैं बता देता हूँ एयान अली के बारे में। दुबई में कोई पड़ा है, अखियां उड़ीक दिया नाले दिल वाजा मारदा, आजा परदेसी आवाज तई प्यार। अच्छा ठीक है, जरा जी साबिर आप कुछ कह रहे थे। मैंने कहा परवेज मुशर्रफ साहब नाम भी ले दूं जो उड़ीक रहा है, जो इंतजार कर रहा है, उनके खिलाफ मुकदमात ज़ेर समाअत हैं, इसलिए हुकूमत अयान को नहीं जाने दे रही क्योंकि उनके खिलाफ केस पेंडिंग है। जब तक केस पेंडिंग है, अगर वो चली गई तो तौहीन अदालत लाखों पेंडिंग है, केस एक पेंडिंग नहीं है उसके खिलाफ। अच्छा, लोगों पाकिस्तान के खिलाफ इस वक्त जो आपके मुल्क में लोग हैं ना, उनके खिलाफ भी लाखों केस है। क्योंकि आखिरी 2 मिनट रह गए हैं भट्टी साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूंगा, जो खबरें हैं बताया ये जा रहा है कि जो पाक अफगान बॉर्डर पर कशीदगी है, बज़ाहिर वो फायरिंग अफगान फोर्सेस कर रही हैं, लेकिन उसके पीछे भारत का हाथ है। और ये बताया जा रहा है कि क्योंकि बहुत अरसे से जो अफगान फोर्सेस हैं उनकी ट्रेनिंग इंडियन आर्मी कर रही है, और वहाँ पर जो उनके आला ओहदों पर फाइज हैं, नॉर्दर्न अलायंस के लोग फाइज हैं, और वो ये सब कुछ भारत के ही वहाँ पर कर रहे हैं। और ये हमारे सियासतदान और हमारी हुकूमत का ये काम है कि वो इसको हाईलाइट करें, लेकिन बावजूद वो हाईलाइट नहीं कर रहे। ये जो गोलियां बज़ाहिर जो वेपन्स हैं वो अफगान चला रहे हैं, लेकिन हैवी वेपनरी है जो सारी की सारी वो है जो इंडियन फोर्सेस यूज करती हैं। समी साहब 1000% बिलाशुबा ये भारत ने कराया है। जैसे ही पाकिस्तान में करप्शन के खिलाफ हाथ डाला जाता है और करप्शन की कुछ कुव्वतें जो भारत के दसे दोस्ती का दावा करती हैं उन्हें हाथ डाला जाता है, कभी सरहदों पर सरहदी फायरिंग शुरू कर दी जाती है भारत की तरफ से। और ये जो कल हमारे मेजर गुजर को शहीद किया गया है, ये भारत ने कराया, क्योंकि पाकिस्तान में वो नहीं चाहते करप्शन का खात्मा और उनके दोस्तों पर हाथ रले। अगर उनके दोस्तों पर हाथ रलेगा जो मुल्क के मुफाद के खिलाफ जाते हैं, करप्शन का खात्मा होगा तो पाकिस्तान खुशहाल होगा। लिहाजा याद रख ले, कब उनको आपने पनामा लीक के असल मुल्ज़िमों को पकड़ा तो सरहदी। बहुत बहुत शुक्रिया भट्टी साहब, बहुत शुक्रिया आपका, साबिर आपका भी बहुत शुक्रिया। नाजरीन, ये था आज का रिपोर्टर, कल फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए, अल्लाह निगहबान।